अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू घर HD। आज की हमारी वीडियो दुनिया के आखिरी मुल्क न्यूजीलैंड के बारे में है, जो चारों तरफ से समुंदर से घिरा हुआ है। ये मुल्क दो बड़े और कई छोटे जज़ायर पर मुश्तमिल एक खूबसूरत मुल्क है। इसका रकबा 2,68,021 मुरबा किलोमीटर और आबादी तकरीबन 47 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। रकबा के लिहाज से यह दुनिया का 77वां बड़ा मुल्क है और आबादी के लिहाज से 125 नंबर पर आता है। रकबा और आबादी के लिहाज से इसका शुमार दुनिया के कम गुंजान तरीन मुल्कों में होता है। न्यूजीलैंड की 86% आबादी शहरों में और सिर्फ 14% आबादी देहात में रहती है। न्यूजीलैंड की 3 सरकारी ज़बानें इंग्लिश, मोरी और न्यूजीलैंड साइन लैंग्वेज हैं। न्यूजीलैंड की ज्यादातर आबादी यूरोपियन नस्ल है, जो नौ आबादियाती दौर में हिजरत करके न्यूजीलैंड आए। इसलिए कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका की तरह न्यूजीलैंड भी तारकीन वतन का मुल्क समझा जाता है। नस्ली लिहाज से न्यूजीलैंड में 74% यूरोपियन नस्ल के लोग, 14% न्यूजीलैंड के कदीम मोरी बाशिंदे और बाकी दीगर ममालिक से आकर रहने वाले आबाद हैं। मजहबी लिहाज से न्यूजीलैंड में 44% ईसाई, 1% मुसलमान, 38% गैर मजहब और बाकी दीगर मज़ाहब के मानने वाले आबाद हैं। न्यूजीलैंड के 80% शहर, कस्बे और गांव समुंदर के किनारे आबाद हैं। न्यूजीलैंड के 2 बड़े जज़ायर में से एक शुमाली जजीरा और दूसरा जनूबी जजीरा कहलाता है। न्यूजीलैंड का जनूबी जजीरा दुनिया का 12वां और शुमाली जजीरा दुनिया का 14वां सबसे बड़ा जजीरा है। इन दोनों जज़ायर के दरमियान समुंदर है। न्यूजीलैंड का दारुल हुकूमत वेलिंगटन है, जो न्यूजीलैंड का दूसरा सबसे बड़ा शहर भी है। इसकी आबादी 4 लाख से जायद है। ये जनूब की तरफ आखिरी कौमी दारुल हुकूमत है। इसकी करेंसी न्यूजीलैंड डॉलर है, जो तकरीबन 72 पाकिस्तानी रुपए के बराबर है। ऑकलैंड, वेलिंगटन, क्राइस्टचर्च, हैमिल्टन और तावरंगा न्यूजीलैंड के बड़े शहर हैं। न्यूजीलैंड में शरह ख्वानदगी 99% है। न्यूजीलैंड का तकरीबन 45% रकबा ज़राअत के लिए इस्तेमाल होता है, जबकि इसके 31% रकबे पर जंगलात हैं। मुल्क के ज्यादातर शहरों और कस्बों के नाम मोरी ज़बान में हैं। मोरी न्यूजीलैंड के कदीम बाशिंदे हैं, जिनकी कुल तादाद इस वक्त तकरीबन 8 लाख के करीब है। न्यूजीलैंड का सबसे बड़ा शहर ऑकलैंड है, जिसकी आबादी 14 लाख है। ऑकलैंड से 422 किलोमीटर दूर शुमाली जजीरे का आखिरी सिरा केप रेंगा कहलाता है। केप रेंगा जनूब की तरफ दुनिया का आखिरी मकाम है, जहां पहुंचकर इंसानी आबादी खत्म हो जाती है। इसलिए ये मकाम एंड ऑफ द वर्ल्ड भी कहलाता है। दुनिया का आखिरी लाइट हाउस भी केप रेंगा में है। ये सफेद रंग की मस्जिद नुमा इमारत की शक्ल का है, जिसके सामने लंदन, सिडनी, लॉस एंजलिस और टोक्यो का फासला और सिमतें दर्ज हैं। इस पूरे मंजर पर एक हैबतनाक सन्नाटा तारी है। ये एक ऐसा मकाम है जिसका सन्नाटा आपके दिल की धड़कनें बदल सकता है। आप वहाँ दुनिया के आखिरी मकाम को चारों अतराफ से देख सकते हैं। दूर उफक में 2 समुद्रों के मिलाप का मकाम भी है, जहां बहरा तस्मान बहरुल काहिल से मिलता है। न्यूजीलैंड कुतुब जनूबी के बिल्कुल साथ वाक़या है। ये चारों तरफ समुंदर से घिरा हुआ मुल्क पहाड़ियों पर मुश्तमिल है और यहाँ पर बेशुमार आतिशफशां हैं। यहाँ दुनिया के कदीम तरीन जानवर, परिंदे, आबी हयात, दरख्त और चट्टानें पाई जाती हैं। गाय, भेड़ें और ज़राअत यहाँ की मईशत का अहम हिस्सा हैं। न्यूजीलैंड में आलूदगी और गिर्द नहीं होती, जिसकी वजह से यहाँ भेड़ों से दुनिया की शानदार ऊन हासिल होती है। न्यूजीलैंड के रहने वाले चमड़े की मसनूआत बनाने के माहिर हैं। फ्रांस और इटली की फैशन इंडस्ट्री ऊन और चमड़ा न्यूजीलैंड से ही बरामद करती है। न्यूजीलैंड में आप कहीं भी चले जाएं, आपको सड़क के किनारों और पहाड़ की तराइयों में भेड़ें जरूर नजर आएंगी। न्यूजीलैंड ज्यादातर डेयरी मसनूआत, अंडे, शहद, सब्जी, फ्रूट और लकड़ी दूसरे ममालिक को बरामद करता है। यहाँ के हर शोबे में तमाम काम जदीद तरीकों और जदीद आलात की मदद से किए जाते हैं। यह मुल्क कुदरती मादनियात से भी मालामाल है, लेकिन इन मादनियात को इस्तेमाल करने की कोशिश नहीं की जाती ताकि न्यूजीलैंड की कुदरती खूबसूरती बरकरार रहे।
نیوزی لینڈ کم آبادی کے باوجود دنیا کے کامیاب اور خوبصورت ترین ملکوں میں شمار ہوتا ہے۔ دنیا بھر سے سالانہ 35 لاکھ سیاح نیوزی لینڈ آتے ہیں، جن سے نیوزی لینڈ کو 5 سے 10 ارب ڈالر کی آمدن ہوتی ہے۔ یہاں آپ کو دنیا کا قیمتی ترین اور لذیذ سی فوڈ ملے گا۔ یہاں کے لوگ ایکسٹریم سپورٹس کے ماہر ہیں۔ نیوزی لینڈ میں اسکوبا ڈائیونگ، جہازوں سے چھلانگ لگانے، سمندری لہروں پر سرفنگ اور سیاحوں کو شیشے کے کیبن میں بند کر کے شارک مچھلیوں کے درمیان چھوڑنے والے، گرم غباروں میں سفر کرانے والے اور پیراگلائیڈنگ کے سینکڑوں مراکز موجود ہیں۔ ماہرین کے مطابق نیوزی لینڈ پہلے آسٹریلیا کا حصہ تھا، لیکن 8 کروڑ 50 لاکھ سال پہلے یہ آسٹریلیا سے علیحدہ ہو گیا تھا۔ نیوزی لینڈ کو سب سے پہلے 1642 میں ایک ڈچ جہاز راں نے دریافت کیا تھا، جس کے بیشتر عملے کو نیوزی لینڈ کے قدیم موری باشندوں نے قتل کر دیا تھا۔ اس کے بعد 1769 میں برطانوی جہاز راں کیپٹن جیمز کک نیوزی لینڈ پہنچا اور اس کا پہلا نقشہ بنایا، جس کے بعد یہاں پوری دنیا سے لوگوں نے آ کر آباد ہونا شروع کر دیا۔ ان میں زیادہ تر اکثریت یورپ کے لوگوں کی تھی۔ نیوزی لینڈ کو برطانیہ سے آہستہ آہستہ آزادی ملی اور اس وجہ سے ان کا کوئی آزادی کا خاص دن نہیں ہے۔ نیوزی لینڈ تقریباً برطانیہ سے آزاد ہو چکا ہے، لیکن ابھی بھی برطانیہ کی ملکہ الزبتھ دوئم یہاں کی ملکہ ہیں، جس کا نمائندہ نیوزی لینڈ کا گورنر جنرل ہے۔ نیوزی لینڈ کا قومی نشان کیوی ہے۔ رگبی نیوزی لینڈ میں سب سے زیادہ کھیلا جانے والا کھیل ہے، جو تقریباً 2.5 لاکھ افراد کھیلتے ہیں، اور یہ نیوزی لینڈ کا قومی کھیل بھی ہے۔ نیوزی لینڈ کا قومی پھول کوواہی ہے۔ رگبی، کرکٹ، فٹ بال، باسکٹ بال اور نیٹ بال یہاں کی اکثریت کے پسندیدہ کھیل ہیں۔ نیوزی لینڈ کا شمار زیادہ بارشوں والے ممالک میں ہوتا ہے۔ یہاں ہر سال 600 سے 1600 ملی میٹر بارش ہوتی ہے، جبکہ ہمارے ملک میں صرف 250 ملی میٹر بارش ہوتی ہے۔ نیوزی لینڈ دنیا کا 5واں سب سے بڑا گوشت برآمد کرنے والا ملک ہے۔ کچھ ماہرین کا خیال ہے کہ نیوزی لینڈ زیلینڈیا براعظم کا حصہ ہے، جو دنیا کا 8واں براعظم ہو سکتا ہے، جس کا اس وقت 93% حصہ سمندر میں ڈوبا ہوا ہے۔ نیوزی لینڈ وہ ملک ہے جہاں آپ صرف ایک دن میں بزنس شروع کر سکتے ہیں۔ نیوزی لینڈ کی موری زبان میں نیوزی لینڈ کو اوٹی روا کہتے ہیں، جس کے معنی لمبے سفید بادلوں والی سرزمین ہے۔ نیوزی لینڈ ان چند ترقی یافتہ ممالک میں سے ایک ہے جس نے 1893 میں خواتین کو ووٹ ڈالنے کی اجازت دی۔ سوائے امریکہ اور نیوزی لینڈ کے، دنیا بھر میں میڈیسنز کی پبلسٹی کرنا غیر قانونی ہے۔ نیوزی لینڈ میں سانپ نہیں پائے جاتے۔ 2013 میں نیوزی لینڈ میں ایک ایسا بیکٹیریا دریافت ہوا تھا جو اب تک بنائی گئی تمام اینٹی بیکٹیریا میڈیسنز کے خلاف مزاحمت کر سکتا ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق سب سے کم کرپشن نیوزی لینڈ اور یورپ کے ملک ڈنمارک میں ہوتی ہے۔ دنیا کی سب سے ڈھلوانی سڑک نیوزی لینڈ میں ہے، جس کی ڈھلوان 38 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ بنجی جمپنگ کا آغاز سب سے پہلے 1980 میں نیوزی لینڈ میں ہوا تھا۔ اس میں خود کو رسی سے باندھ کر اونچی جگہ سے چھلانگ لگائی جاتی ہے۔ کچھ رپورٹس کے مطابق نیوزی لینڈ میں اکثر افراد کو موٹاپے کی وجہ سے رہائشی ویزا نہیں دیا جاتا۔ نیوزی لینڈ میں کرسمس، گڈ فرائیڈے اور ایسٹر جیسے تہواروں کے ٹی وی پر اشتہارات چلانے پر پابندی ہے۔ دوسری جنگ عظیم میں نیوزی لینڈ اور امریکہ نے مل کر خفیہ طور پر تصانامی بم کا تجربہ کیا تھا تاکہ ساحلوں پر آباد دشمنوں کے شہروں کو تباہ کیا جا سکے۔ نیوزی لینڈ کے لوگوں کو کار کا بہت شوق ہے۔ یہاں تقریباً 25 لاکھ کاریں ہیں، یعنی تقریباً ہر 2 میں سے ایک فرد کے پاس کار ہے۔ مشہور ہالی ووڈ ایڈونچر فلم لارڈ آف دا رنگز اور کچھ دیگر مشہور فلموں کی شوٹنگ نیوزی لینڈ میں ہوئی تھی۔ نیوزی لینڈ میں انسانوں سے 7 گنا زیادہ بھیڑیں اور 3 گنا زیادہ گائے پائی جاتی ہیں۔ 2009 میں نیوزی لینڈ کو دنیا کا پرامن ترین ملک قرار دیا گیا تھا۔ نیوزی لینڈ کا شمار بہت زیادہ آزاد خیال ممالک میں ہوتا ہے۔ یہاں ڈرائیونگ کے لیے 15 سال، شادی کے لیے 16 سال اور نشہ کرنے کے لیے 18 سال کا ہونا لازمی ہے۔ اگر اب تک تمام نیوزی لینڈ میں آ کر آباد ہونے والوں کی درخواست قبول کر لی جاتی تو نیوزی لینڈ کی موجودہ
आबादी तकरीबन 11 मिलियन से ज्यादा होती। न्यूजीलैंड डेयरी मसनूआत बरामद करने वाले 5 बड़े ममालिक में से एक है। न्यूजीलैंड ने दुनिया के किसी भी दूसरे मुल्क से ज्यादा ओलंपिक्स में सोने के तमगे जीते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर करें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के बटन पर भी क्लिक कर लें। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो के साथ।